राजपूत, जिसके मायने राजाओं के बेटे के हैं, वो अपना सिलसिला नस्ब देवमालाई शख्सियात से जोड़ते हैं। यही वजह है कि इनकी इब्तदा और असलियत के बारे में बहुत से नजरियात कायम किए गए हैं। ऐश्वरी प्रसाद का कहना है कि वो वैदिक दूर के क्षत्रिय हैं। बास का कहना है कि ये सीथन और हन हमला आवरों में से हैं, जिनमें से बाज राजपूताना में मकीम हो गए थे और इन्होंने गोंडों और भारों के साथ ब्राह्मणी मजहब को कबूल करके फौजी ताकत हासिल कर ली थी। मिस्टर सिवे वेद का कहना है कि पृथ्वीराज रासा के मुसन्निफ चंद्र बराय ने राजपूतों को सूरज हंसी और चंद्र हंसी साबित करने से आजिज करके एक नए नजरिए के तहत इनको अग्निकल करार दिया था, यानी वो आग के खानदान से हैं और वशिष्ठ ने जो कुर्बानी की आग रोशन की थी, इससे राजपूतों का मुर्से आला पैदा होगा। लेकिन अब बाज फाजिल हिंदुओं ने इस शायराना अफसाने से इनकार किया है और ज्यादातर का ख्याल है कि राजपूतों की कौम की रगों में गैर मुल्की खून है। जेम्स डॉड ने अपनी मशहूर किताब तारीख राजस्थान में इस नजरिए की तायीद की है और राजपूतों को वस्त एशियाई सेथन कबाइल के करीबी करार दिया है। जेम्स डॉड का कहना था कि अहदे कदीम से महमूद गजनी के दौर तक बहुत सी अक़वाम हिंद पर हमला आवर हुई और राजपूतों की 36 राजकली में शामिल हैं। अहम बात यह है कि इनके देवता, इनके शजराए नस्ब और इनके कदीम नाम और बहुत से हालात व अतवार चीन, तातार, मुगल, चट और सथियों से बहुत मुशाहबे हैं। इसलिए बासानी अंदाजा हो सकता है कि राजपूत और बाकी जिक्र की गई अक़वाम एक ही नस्ल से ताल्लुक रखती हैं। 7वीं सदी ईस्वी में हैविंग तसांग ने राजपूत का कलमा इस्तेमाल नहीं किया। अरब हमलों के ज़माने यानी 8वीं से 11वीं सदी ईस्वी के हवाले से बुध प्रकाश लिखता है कि लफ्ज़ कश्तरी कम देखने में आया है और राजपूतों की इस्लाह आम नहीं हुई थी। डॉक्टर पी सिरन के मुताबिक लफ्ज़ राजपूत नस्ली मायनों में 10वीं सदी ईस्वी तक इस्तेमाल नहीं हुआ। हत्ता के ठाकर की इस्तिलाह जो मुस्लिम मुअर्रिखीन ने अपनी तहरीर में चंद बार इस्तेमाल की है, एक कबीले के बारे में है। राय कबीला ईरान में बहुत पहले मौजूद था। पहले पहल मोहम्मद बिन कासिम ने रांगी का खिताब एक जाट को अता किया था। रवायत का कलमा रूट या रोट या राट से बना है। इसका मतलब मशरकी ईरान में बादशाह के हैं। वाज़ेह रहे कि राजपूत का कलमा 7वीं सदी से पहले कहीं नहीं दिखाई देता। गालबन इस कदीम तरीन तलफ़्फ़ुज़ हन फाते तोड़ अमन के करातबा में मिलता है। इसमें इसके बेटे और बेटियों को राजपुत्र कहा गया है। इसका मतलब है कि इस कलमा को लग़वी मानों में बादशाह की औलाद में इस्तेमाल किया गया, जो कि ईरानी कलमा 10 पोहर बादशाह का बेटा के मुतरादिफ है। 10 संस्कृत में भी बादशाह के मायनों में आता है और पोहर संस्कृत में पुत्र के मुतरादिफ है। लेकिन 7वीं सदी ईस्वी में इसकी जगह राजा इस्तेमाल हुआ। चनाचा जब शंकराचार्य के तहत कट्टर ब्राह्मण का अहया हुआ तो राजा पुत्र का लफ्ज इस्तेमाल हुआ कि हालना ने राज तरंगी में राजपूत वाज़े अंदाज में गैर मुल्की, मगरूर, बहादुर और वफादार कहा है। ये महज फर्जी आरा नहीं है। किसी मुसलमान मौरख ने पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, मकरान, कियाकान, अफगानिस्तान, गजनी और कश्मीर की लड़ाइयों में राजपूतों का जिक्र नहीं किया। सीवी विद्या हिस्ट्री लिखते हैं कि जब बुद्ध मजहब के ज़ेरे असर हिंदुओं में जंगी रूख खत्म हो गई तो राजपूतों ने मौका पाकर मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों पर अपनी हुकूमतें कायम कर ली। बकौल स्मिथ के हर्ष की वफात के बाद मुसलमानों की आमद तक यानी अंदाजन 7वीं सदी ईस्वी से लेकर 12वीं सदी ईस्वी तक के ज़माने को राजपूतों का दौरे अहद कहा जाता है। 36 राजकली यानी शाही खानदान हुकूमत कर रहे थे। चंदर बर्वे ने इस तादाद को पहले पहल बयान किया और पंडित केहलियान ने तिरंगी राज में इसकी तादाद की तस्दीक की।
جیمز ڈارڈ کے بیانات سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے، کیونکہ بعد کے ناموں میں اختلاف ہے۔ 36 راج کلی میں برصغیر کا پہلا تاریخی خاندان موریہ خاندان اس میں شامل ہے۔ ناظرین، راجپوتوں نے اگرچہ ابتدا میں مسلمانوں کے خلاف کامیاب دفاع کیا اور مسلمانوں کو آگے بڑھنے سے روکا، اور مسلمانوں کے خلاف یہ بعض اوقات متحد بھی ہو گئے، خاص کر کے محمود غزنوی کے خلاف جے پال کی سرکردگی میں، محمد غوری کے خلاف پرتھوی راج چوہان کی سرکردگی میں، اور بابر کے خلاف رانا سانگا کی سرکردگی میں۔ مگر یہ وقتی وفاق تھا جو صرف جنگ تک ہی محدود رہا، اور جنگ کے بعد ان کے درمیان وہی نفاق، بیکار اور جنگ کا سلسلہ جاری رہا۔ راجپوت آج بھی اپنی بہادری کی وجہ سے یاد کیے جاتے ہیں۔ شجاعت اور دلیری میں ہند کی اقوام میں کوئی انصاف پیدا نہیں ہوا۔ راجپوت اپنی بات کے پکے، تیغ زنی کے ماہر اور اعلیٰ قسم کے شہ سوار تھے۔ اپنی آن بچانے کے لیے جان کی بازی لگا دیتے تھے۔ راجپوتوں نے اپنی خوبیوں کی بدولت کافی عرصہ 7ویں صدی عیسوی تا 12ویں صدی عیسوی تک برصغیر میں حکومت کی اور ایک تہذیب قائم کی، لیکن اپنی ہی برائیوں کی بدولت ان کی طاقت کو زوال آ گیا اور انہیں بیرونی حملہ آوروں کے مقابلے میں پسپا ہونا پڑا۔ راجپوت نہ صرف میدان جنگ میں جوہر دکھاتے تھے بلکہ عمدہ انسان اور اعلیٰ میزبان تھے۔ مہمان نواز اور سخاوت کا جذبہ ان میں موجود تھا۔ راجپوت آرٹ، ادب اور موسیقی کے دل دادا تھے۔ راجپوت مصوری کی اپنی انفرادیت ہوتی تھی۔ یہی وجہ ہے مصوری کا ایک سکول وجود میں آیا۔ ہر راجا کے دربار میں ایک نغمہ سرا ضرور ہوتا تھا جو خاندانی عظمت کے گیت مرتب کرتا تھا۔ ان کی معاشرتی زندگی اچھی ہوتی تھی، اگرچہ ان میں بچپن میں شادی کا رواج تھا، لیکن اعلیٰ خاندان کی لڑکیاں جب جوان ہوتی تھی تو اپنی پسند کی شادی کرتی تھی۔ راجپوت عورتیں اپنی پاک دامنی اور عظمت پر بجا طور پر ناز کرتی تھی۔ ستی اور جوہر کی رسم اس جذبے کی ترجمانی کرتی تھی۔ جب کسی عورت کا شوہر مر جاتا تو وہ اپنے شوہر کے ساتھ آگ میں جلنا پسند کرتی تھی۔ اس طرح کسی جنگ میں ناکامی کے خدشے کے بعد راجپوت اپنی عورتوں کو قتل کر کے میدان جنگ میں دیوانہ وار کود جایا کرتے تھے۔ ایک اور عجیب رسم شادی کی تھی کہ وہ شادی اپنے قبیلے یا نسلوں میں نہیں کرتے تھے، بلکہ اس کے لیے ضروری تھا کہ شادی جس سے کی جاتی تھی ان کے درمیان پدری سلسلہ نہ ہو۔ راجپوت رانا، راؤ، راول، راجا اور راجن وغیرہ بطور لائقہ استعمال کرتے تھے۔ ان تمام کلمات کے معنی راج کرنے والوں کے ہیں۔ مسلمانوں میں سے مغلوں نے راجپوتوں کے جنگی جذبے سے فائدہ اٹھایا اور راجپوتوں کو اپنے لشکر میں کثرت سے بھرتی کیا۔ مغلوں کی اکثر فتوحات راجپوتوں کی منہون منت تھی۔ جہانگیر اجمیر کے بارے میں لکھتا ہے کہ ضرورت پڑنے پر یہاں سے 50,000 اور 3 لاکھ پیادے بآسانی حاصل ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ISC کی نئی سیریز۔ اس سیریز میں ہم آپ کو برے صغیر کی مختلف کاسٹ یا ذاتوں کی تاریخ کے بارے میں بتائیں گے۔ ISC چینل کو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بوقت ملتا رہے۔ آپ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ۔